छूना है आसमां तो बुलंदी को क्या देखना, क्योंकि जाना है बहुत दूर। आज एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ आपके लिए एक टॉपिक लेकर आया हूं, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आज भी एक कहानी से शुरू करेंगे। एक शख्स था, वो एक पेंटर था और वो 500 रुपीज में अपनी पेंटिंग सेल करता था। और वो चूंकि बहुत बड़ा हो चुका था और बहुत ज्यादा उसकी एज हो चुकी थी, तो उसने सोचा कि क्यों ना ये जो उसके पास स्किल है ये वो अपने बेटे को सिखा सके, ताकि वो भी एक बेहतर अर्निंग कर सके और अपने फ्यूचर को बेहतर बना सके। तो उसने अपने बेटे को बुलाया और बेटे को समझाया कि अब मैं ये तमाम तर काम तुम्हें सिखाना चाहता हूँ, ताकि तुम फाइनेंशियली तमाम तर चीजों को सीख कर एक फाइनेंशियली सपोर्ट कर सको, हमें सपोर्ट कर सको, घर को सपोर्ट कर सको। तो बेटे ने कहा ठीक है। चूंकि उसका बाप 500 रुपीज में पर पेंटिंग सेल करता था, तो उसने अपने बेटे को तमाम तर गुर सिखाए। लेकिन जो उसका बेटा था वो फर्स्ट टाइम जब एक पेंटिंग सेल करने के लिए गया तो उसकी 100 रुपीज में सेल हुई। तो जब 100 रुपीज में सेल हुई तो वो वापस आया और बड़ा मायूस और बड़ा दुखी था। तो उसने अपने बाप से कहा कि बाबा, मुझे लगता है कि आप कुछ मुझसे छुपा रहे हैं, क्योंकि आप 500 रुपीज में सेल करते हैं और मैं 100 रुपीज की सेल करके आया हूं, तो प्लीज मुझे मजीद कुछ सिखाइए। तो उस बाप ने अपने बेटे को कुछ ऐसी मजीद चीजें सिखाई, इंप्रूव की। जब वो दूसरी दफा मार्केट गया वो पेंटिंग लेकर, उसका बेटा, तो वो पेंटिंग 200 रुपीज में सेल हुई। लेकिन जब वो वापस आया तो उसने अपने बाबा से कहा, बाबा मैं आज भी बहुत ज्यादा परेशान हूँ, क्योंकि मेरी पेंटिंग 200 रुपीज में सेल हुई, जबकि आप 500 रुपीज में सेल करके आते हैं। तो अभी भी मुझे लगता है कुछ चीजें सीखने वाली हैं जो मुझे आप बता सकते हैं। तो उसके बाप ने उस पर और ज्यादा मेहनत की और ज्यादा उसको गुर तरीके सिखाए। इस पर बहुत कमाल की पेंटिंग वो लेके गया मार्केट में। लेकिन जब वो सेल करने के लिए गया तो वो सेल हुई 400 रुपीज में। लेकिन जब वो वापस आया तो उसने मेरे बाबा से कहा, बाबा मैं आज भी बहुत ज्यादा अपसेट हूँ, आप 500 रुपीज में करते हैं और मैं 400 रुपीज में सेल करके आया हूँ। आज भी मुझे लगता है कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर है जो आप मुझसे छुपा रहे हैं। तो उसके बाबा ने उसको मजीद बेहतर तौर पे मजीद कुछ स्किल्स, ट्रिक्स वगैरह बताई। जब वो उसका बेटा गया मार्केट में, इस बार वो पेंटिंग सेल करके आया 700 रुपीज में। जब वो आया तो उसके बाप ने कहा कि आज तो बहुत ज्यादा खुश नजर आ रहे हो, आज कितने में सेल हुई पेंटिंग? तो उसके बेटे ने कहा, आज मैं 700 रुपीज में सेल करके आया हूं। तो बाप ने कहा, आओ मैं अब तुम्हें ऐसा तरीका बताता हूं ताकि तुम 1000 रुपए में पेंटिंग सेल कर सको। तो उसके बेटे ने कहा, नहीं बाबा रुक जाइए, क्योंकि आप 500 रुपीज में करते आए हैं, मैं 700 रुपीज में कर रहा हूं। आप खुद से नहीं आपने इंक्रीज की सेल वगैरह, और मुझे आप कैसे 1000 रुपीज का सिखाएंगे? तो वहीं पर ही उसका बेटा रुक गया। तो उसके बाप ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा आज से कुछ सालों पहले मेरे बाबा ने भी मुझे इसी तरह सिखाई थी चीजें, लेकिन वो पेंटिंग सेल करते थे 300 रुपीज में। लेकिन मैंने जब 500 रुपीज में सेल की तो मैं आया तो मैंने इसी तरह से अपनी लर्निंग को रोक दिया। तो दोस्तों, इससे हमें ये सबक मिलता है कि आप अपनी लर्निंग को रोके ना, क्योंकि जब आप लर्निंग को रोक लेते हैं तो वहीं पर आपकी ग्रोथ रुक जाती है और वहीं पर स्टेबिलिटी आ जाती है और उसी की तरह से आप पूरी लाइफ गुजारना शुरू हो जाती है। तो आज का टॉपिक भी इसी हवाले से है कि आप अपनी घर की फाइनेंशियल पोजीशन को बेहतर बनाना चाहते हैं, या आप अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आप जॉब का सहारा लेते हैं। आजकल के अनएम्प्लॉयमेंट के दौर में जॉब का सहारा लेना बहुत जरूरी हो चुका है। और चूंकि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो अगर इंटरव्यू में आपके चांसेस ज्यादा होते भी हैं, लेकिन फिर भी आप इंटरव्यू विन नहीं कर पाते और फिर आपका घर स्ट्रगल में होता है। तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी चीजें शेयर करने वाला हूं जो बहुत ही बेहतर चीजें हैं इंटरव्यू क्वेश्चंस के हवाले से। अगर आप इंटरव्यू क्वेश्चंस को सीख लेंगे तो आप 100% श्योर कि आप अपनी तमाम तर जो भी स्किल्स है उसको मजीद डेवलप करके आप बेहतर तौर पे सब कुछ जान पाएंगे और लाइफ में ग्रो कर पाएंगे, अपनी फैमिली को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। लेडीज एंड जेंटलमैन, आप लोगों ने प्यार का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, चैनल को सब्सक्राइब किया, हमें कमेंट्स करते हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं। आप प्लीज इन चीजों को करते रहिए ताकि आप मजीद हमारे साथ टच में रह सके। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, सब्सक्रिप्शन बटन के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि फ्यूचर की तमाम तर वीडियोस को आप जान पाएं। तो दोस्तों, हमें इकट्ठे ग्रो करना है, तो आज के टॉपिक को लेकर चलेंगे ताकि आप तमाम तर इंटरव्यू के तमाम क्वेश्चंस को जान सके और ग्रो कर सके। तो चलते हैं बिना वेस्ट किए टाइम। कल हमने एक वीडियो शेयर की थी, उस वीडियो में हमने बताया था इंटरव्यू के क्वेश्चंस के मेन
कंसेप्ट क्या होते हैं, जिसमें जनरल रूटीन क्वेश्चंस थे, एक्सपीरियंस एंड मैनेजमेंट क्वेश्चंस थे, इंडस्ट्री ट्रेंड क्वेश्चंस थे और लिविंग अ जॉब क्वेश्चंस थे। उसी तरह से एक्सपीरियंस से रिलेटेड और क्वांटिफाइंग से रिलेटेड क्वेश्चंस थे, जॉब सर्च क्वेश्चंस थे, हैबिट एंड स्टाइल क्वेश्चंस थे, सैलरी क्वेश्चंस थे, पर्सनालिटी क्वेश्चंस थे और गोल के जो आपके कैरियर गोल्स हैं उनके रिलेटेड क्वेश्चंस थे। तो दोस्तों ये कुछ मेन चीजें वगैरह पहले हमने डिस्कस की थी। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में इसका एक लिंक मौजूद होगा, आप वहां से देख सकते हैं। आज हम इसको वन बाय वन डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, वो क्वेश्चन और वो आंसर मैं आपको सिखाऊंगा कि क्वेश्चन का सही तौर पे आपने आंसर कैसे देना है, ताकि आप बेहतर तौर पे इंटरव्यूअर या सीईओ या एचआर मैनेजर्स की जो उनका माइंडसेट है उसको विन कर पाए, ताकि आपके इंटरव्यू के सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा बढ़ जाए। चलते हैं अपने टॉपिक की जाने। जनरल रूटीन क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ। आपसे पूछा जाता है कि आप अपने बारे में कुछ बताइए। हम लोग क्या करते हैं जनरली, हम अपने बारे में अपना नाम, अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी रेजिडेंस लोकेशन और इस तरह से हम लोग आंसर देना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही गलत कंसेप्ट है, क्योंकि इसमें वेस्टेज ऑफ टाइम होता है और आपका जो मेन कोर ऑफ क्वेश्चंस है वो स्किप हो जाता है। क्योंकि एक इंटरव्यूअर जो होता है एक टाइम सेट करता है, इस टाइम के अंदर इंटरव्यू लेना है, तो हम जब क्वेश्चन आंसर्स को बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं तो टाइम बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग हो जाते हैं, तो हम लोग फिर उसको विन नहीं कर पाते इंटरव्यू को। तो असल में क्या होता है कि हमें जब हमारे से पूछा जाता है अपने बारे में कुछ बताइए, तो आपकी रिज्यूमे इंटरव्यूअर के बिल्कुल फ्रंट पे मौजूद होती है, जिसमें आपने तमाम तर अपने बारे में अपना नाम, एजुकेशन, रेजिडेंस, मोबाइल नंबर, सारी चीजें आपने गिवन होती हैं आपके रिज्यूमे में। मगर आपको आंसर क्या देना है? आप जिस जॉब के लिए अप्लाई करके, जिस जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए गए हैं, जब आपसे कहा जाता है कि अपने बारे में कुछ बताइए, तो आप अपने उस स्किल से रिलेटेड या उस एक्सपीरियंस से रिलेटेड बताएं जिस जॉब के लिए आप इंटरव्यू देने गए हैं। अगर आप अकाउंट्स के लिए इंटरव्यू देने गए हैं तो जब आपसे पूछा जाए कि आप अपने बारे में कुछ बताइए, तो आप ये बता सकते हैं कि मेरा फाइनेंस से रिलेटेड इतना एक्सपीरियंस है, मैं तमाम जो बैलेंस शीट्स है, प्रॉफिट एंड लॉस है, इन तमाम की बहुत अच्छी ग्रिप रखता हूँ। लास्ट मेरा प्रीवियस एक्सपीरियंस इसी से रेलिवेंट है और मैं इसीलिए इस इंटरव्यू में अपीयर हुआ हूँ, ताकि मैं अपनी स्किल्स को बनवा सकूं और अपनी स्किल्स को यूटिलाइज कर सकूं। तो दूसरा क्वेश्चन आता है कि अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के बारे में बताएं। बहुत सारे लोग ये होते हैं कि उनको अपनी स्ट्रेंथ के बारे में, वीकनेस के बारे में पता ही नहीं होता, लेकिन इसका बेहतरीन आंसर ये होता है कि आप अपनी जो स्ट्रेंथ्स हैं वो पॉजिटिविटी में जो आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, जिस तरह की पोजीशंस है, उससे रिलेटेड कोई भी ऐसी एक्टिविटीज आप देख लें कि जिस एक्टिविटीज को आप अपनी एज अ स्ट्रेंथ उनको डिक्लेयर कर दें कि ये मेरी स्ट्रेंथ है। मिसाल के तौर पे अगर आप फाइनेंस से रिलेटेड इंटरव्यू देने गए हैं या एचआर से रिलेटेड या कोई भी, मिसाल के तौर पे छोटी सी एग्जांपल फाइनेंस से लेते हैं। फाइनेंस का इंटरव्यू देने आप गए हैं और आपसे स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के बारे में पूछा जाता है, तो आप स्ट्रेंथ में ये बता सकते हैं कि मेरी स्ट्रेंथ ये है कि मैं डिफरेंट प्रॉफिट एंड लॉस की जो कैलकुलेशंस है वो बहुत जल्दी कैलकुलेट कर सकता हूँ, बहुत जल्दी उसको कंक्लूजन में बैलेंस शीट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। मेरी ये बहुत एक यूनिक स्ट्रेंथ है जिसमें मैं बिलीव करता हूँ कि इसी स्ट्रेंथ से मैं मजीद ग्रो कर सकूंगा। वीकनेस के बारे में पूछा जाए तो आप जनरली वीकनेस के बारे में, कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल ही आंसर नहीं देते कि नहीं मेरी कोई वीकनेस भी नहीं है, कोई इंसान भी परफेक्ट नहीं होता। आप वीकनेस के बारे में ये बता सकते हैं कि मैं मल्टीटास्किंग वर्किंग करने का शौक रखता हूं। मल्टीटास्किंग में होता यह है, कुछ लोग बिल्कुल यूनिक वर्किंग करते हैं, फोकस करके एक ही वक्त में एक ही काम करने का फोकस करते हैं, तो आपकी वीकनेस यही है कि आप मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं। एक पॉजिटिविटी भी है लेकिन वीकनेस है। वीकनेस इसलिए है, जब आपसे पूछा जाए ये तो वीकनेस नहीं है, ये तो स्ट्रेंथ है, नहीं ये वीकनेस है, क्योंकि जब आप फोकस करके एक चीज पे काम करते हैं तो बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये आपने एक वीकनेस के अकॉर्डिंगली आपने ये चीज समझानी है। उसके बाद आ जाता है कि आपका एक्सपीरियंस इस पोजीशन के लिए क्वालिफाई है। आपसे जब ये क्वेश्चन किया जाए कि आपका जो एक्सपीरियंस है और आपकी तमाम तक जितनी भी आपने प्रीवियस जॉब्स की हैं उसके रिलेटेड जो एक्सपीरियंस है, क्या इस जॉब्स के लिए फुलफिल है, तो चूंकि आपने जब अप्लाई किया था, इंटरव्यू देने के लिए जा रहे थे, तो आपने देखा था कि उससे रेलेवेंट आपके पास कुछ स्किल्स थे, जैसा कि मैंने स्ट्रेंथ्स में भी आपसे डिस्कस किया, और जब आपसे पूछा जाए कि अपने बारे में कुछ बताएं तो उस बारे में भी डिस्कस किया। लेकिन ये क्वेश्चन जब स्किप हो जाता है, जब आप अपने बारे में इंट्रोडक्शन में ही बता देते हैं, अपनी स्ट्रेंथ में ही बता देते हैं, तो ये क्वेश्चन पूछने की नौबत नहीं आती। लेकिन क्योंकि जनरली ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इसका आंसर देना बहुत जरूरी होता है। उसका आंसर भी सेम स्ट्रेंथ की तरह और अबाउट योरसेल्फ में मैंने आपको बताया कि आपने कैसे आंसर करना है, आप उसी तरह से आंसर कर सकते हैं। तो उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि हम व्हाई शुड वी हायर यू, हम आपको हायर क्यों करें।
چونکہ یہ ایک ایسا پیچیدہ کوشچن ہے جس میں 99% لوگ فیل ہو جاتے ہیں اور وہ جاب ون نہیں کر پاتے. لیکن میں آج آپ کو بہت ہی زبردست اس کا آنسر بتاؤں گا کہ اس کو ون کیسے کیا جاتا ہے. چونکہ یہ ایک بہت ہی کمپلیکیٹڈ کوشچن ہے, اس کو ون کرنے کے لیے بالکل اس کو سمپل رکھیں. آپ جب آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کو ہائر کیوں کیا جائے تو آپ سیم وہی اسٹرینتھ کو یوز کرتے ہوئے کہ سر چونکہ یہ پوزیشن فائنانس سے ریلیٹڈ ہے اور میری کیپیبلٹی اسٹرینتھس بھی وہی اسی سے ریلیونٹ ہے, میری اسٹرینتھس اس بات کے انڈیکیشنز میں ہے کہ میں اس میں بہتر طور پر پرفارم کر سکتا ہوں, آپ کے لیے بہتر ریزلٹس پروڈیوس کر سکتا ہوں, تو therefore you hire me. تو آپ نے اس طریقے سے ایک بہت ہی سمپل سا آنسر دینا ہے. تو اس کے بعد آ جاتے ہیں ایکسپیرینس اینڈ مینجمنٹ کوشچنز. ایکسپیرینس اینڈ مینجمنٹ کوشچنز کی بھی کچھ ٹائپس ہوتی ہیں, وہ میں آپ سے ون بائی ون ڈسکس کروں گا, اس کے آنسر بھی آپ سے شیئر کروں گا. سب سے پہلا ہوتا ہے اوور کوالیفیکیشن. جب بہت ہی زیادہ آپ جاب کے لیے انٹرویو دینے گئے ہیں, اگر مثال کے طور پہ بیچلر آف کامرس کی جاب ہے اور آپ نے ایم بی اے کیا ہوا ہے تو آپ کوشش کریں کہ ایم بی اے کو یا تو ریزیومے میں مینشن نہ کریں, کیونکہ جب آپ ریزیومے میں مینشن کر دیتے ہیں تو اوور کوالیفائڈ ہو جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے وہ یہ سوچتے ہیں, جو بھی ایچ آر ہے, انٹرویور ہے, سی ای او ہے, وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ اس کی ایجوکیشن ہماری جو جابس کریکٹ جاب پوزیشن ہے اس سے کافی زیادہ ہے, تو لہٰذا اس کو ہائر نہ کیا جائے. تو دوستوں جب بھی جاب اپلائی کر رہے ہو تو ریزیومے میں ہمیشہ وہ ایکسپیرینس لکھیے جو اس سے ریلیونٹ ہو اور اسی سے ملتا جلتا ہو, اس سے ابو نہ ہو. آپ کی ایجوکیشن بھی ابو نہ ہو, آپ کا ایکسپیرینس بھی ابو نہ ہو. اس کے بعد آپ کا مینجمنٹ سٹائلز کے کوشچنز کیے جاتے ہیں کہ آپ مینجمنٹ سٹائل میں آپ نے ڈو اینڈ ڈونٹس کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. میں آپ سے ابھی شیئر کروں گا. آپ نے ٹیم ورک کا خیال رکھنا ہے اور آپ نے ہینڈل کیسے کرنا ہے. آپ نے آفیشیل پولیٹکس, کیونکہ جاب جو ہے ہم کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ پولیٹکس بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے, تو آپ سے مینجمنٹ سٹائلز میں یہ چیزیں اس کے اندر پوچھی جائیں گی. مینجمنٹ سٹائل میں آپ کی ڈریسنگ سے ریلیٹڈ ہوگا, آپ کیسے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں. اگر آپ کے سامنے ایک بڑی ٹف سچویشن رکھ دی جاتی ہے تو آپ اس کو کیسے ٹیکل کریں گے. آپ کیا ایسی چیزیں ہیں جو کرنا پسند کریں گے, کیا ایسی چیزیں ہیں جو کرنا ناپسند کریں گے. آپ سے ایم سی کیوز کے اکارڈنگلی آپ کو ملٹیپل چوائسز کے اکارڈنگلی آپ سے کچھ چیزیں پوچھی جائیں گی کہ آپ اس میں سے کچھ ڈوز کو انتخاب کریں, کچھ ڈونٹ کا انتخاب کریں. بعض ٹائم آپ سے ٹیسٹ لیے جاتے ہیں, اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں, تو آپ سے یہ چیزیں پوچھی جائیں گی. تو اس کے بعد آ جاتے ہیں انڈسٹری ٹرینڈ کوشچن. انڈسٹری ٹرینڈ کوشچن چونکہ وہاں پر پوچھے جاتے ہیں جو انڈسٹری ریلیٹڈ کمپنیز ہیں. مثال کے طور پہ کسی کا انڈسٹری ایک مینوفیکچرنگ کا بہت بڑا پلانٹ ہے یا انڈسٹری ہے, تو وہاں پہ اگر آپ اس کمپنی میں انٹرویو دینے جائیں گے تو وہ آپ سے پوچھیں گے, اور اس میں جسٹ ایک سمپل سا کوشچن ہوتا ہے کہ کرنٹ ٹرینڈز اباؤٹ انڈسٹری. جس انڈسٹری میں آپ انٹرویو دینے گئے ہیں اس کے کرنٹ ٹرینڈز کیا چل رہے ہیں, یعنی کہ مارکیٹ پوزیشنز کیا ہے, کسٹمر کی ریکوائرمنٹس کیا ہے. اس سے ریلیٹڈ آپ اگر آنسرز وغیرہ تیار کرتے ہیں تو آپ کے انٹرویو کے کوشچن ون کرنے کے کوشچن زیادہ ہو جائیں گے. اور آپ کوشش کریں آپ ان سے ریلیٹڈ 2 یا 3 کمپیٹیٹر کو اسٹڈی کرتے جائیں, اس انڈسٹری کے کمپیٹیٹر کو. اور جب آپ سے یہ چیزیں پوچھی جائیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ فلاں جو کمپیٹیٹر ہے آپ کا, فلاں نیم ہے اور فلاں پروڈکٹ آپ کی سیم ہے, اس کی سیل زیادہ ہے یا اس کی مارکیٹ پوزیشن زیادہ ہے. اس طریقے سے آپ ان کو انٹرٹین کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کی بات کو بہتر طور پہ سنیں اور آپ کو موقع دیں اپنی کمپنی میں جاب کرنے کا اور اپنی پروڈکٹیوٹی بڑھانے کا. اس کے بعد ایک آ جاتا ہے لیونگ جاب کوشچنز. ہم لوگ اکثر یہ کرتے ہیں اس کوشچنز کو مس کر دیتے ہیں. آپ کو اس کوشچنز کو سیکھنا بہت ضروری ہے کہ جاب آپ یا تو پریویس جاب کر رہے ہیں وہ کیوں چھوڑ رہے ہیں, یا آپ کو اپرچونٹی مل جائے گی تو آپ یہ جاب چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, وائی یو لیونگ یور پریزنٹ جاب. آپ سے پہلا کوشچن کیا جائے گا کہ آپ ابھی جو جاب کر رہے ہیں وہ آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں. بعض سب یہ ہوتا ہے کہ ہم نیگیٹو ریویوز دیتے ہیں اپنے باس سے ریلیٹڈ, کمپنی سے ریلیٹڈ, تو ان کا ایک دم امیج جاتا ہے کہ یہ ہماری کمپنی سے ریلیٹڈ بھی نیکسٹ کمپنی میں یہ اس طرح کی کمپلیمنٹ دے گا. تو آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ باس سے ریلیٹڈ یا کوئی بھی ایسی آپ نے بات نہیں کرنی, بلکہ اپنی بات کرنی ہے کہ آپ نے یہ جاب چھوڑی ہے اپنی گروتھ کے لیے, کیونکہ میری وہاں پہ کمپنی میں چونکہ میری گروتھ رک سی گئی تھی, میں مزید گرو نہیں کر پا رہا تھا, کیونکہ میں ایک کیپیبل شخص ہوں اور مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے کوئی ایسی پلیٹ فارم کی ضرورت ہے جہاں پہ میں اپنی اسکل سے ریلیٹڈ گرو کر سکوں. تو مجھے آپ کی کمپنی میں چانس ملا, مجھے امید ہے کہ اس میں ہارڈ ورکنگ کر کے اپنی اسکلز کو آپ کے سامنے ایسے طریقے سے آپ کی پروڈکٹیوٹی کو بڑھا کے آپ کو بینیفٹس دے کے پیش کروں گا تاکہ آپ میں زیادہ سے زیادہ گروتھ کر سکوں. تو آپ جو کرنٹ بینیفٹ لے رہے تھے لاسٹ کمپنی میں, اس کو چھوڑنے پہ آپ کیسا فیل کر رہے ہیں, تو آپ اس کو اپنی گروتھ پہ ترجیح دیں کہ آپ گرو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے لیے بینیفٹ ضروری نہیں ہے, آپ کی گروتھ, آپ کا کیریئر فیوچر ضروری ہے.
تو اس لیے مجھے آج فیلنگ ویل کہ میں اس جاب کو اگر چھوڑ بھی رہا ہوں تو مجھے ایک بیٹر اپرچونٹی ملی ہے جس میں میں اپنے کیریئر کو گرو کر سکتا ہوں. تو دوستوں اس کے بعد آ جاتا ہے ہیبٹ اینڈ اسٹائل کوسچنز. یہ بالکل سمپل سے کوسچنز ہیں کہ آپ کو اگر بہت زیادہ ورک لوڈ آ جائے آپ کے اوپر تو آپ کیسے اس کو مینیج کریں گے. آپ کو ڈیڈ لائن دے دی جائے کسی کام کو فنش کرنے کی تو آپ کیسے مینیج کریں گے. تو سمپل سا آنسر ہے کہ آپ ایکسٹرا ورک کام کر کے اس ٹاسک کو مینیج کر لیں گے, یا آپ کے پاس ایک انڈر پریشر, آپ کے پاس بہت زیادہ پریشر کا ورک آ گیا تو آپ کو اسائنمنٹ بہت کمپلیٹ کرنی ہے تو آپ بریک نہیں لیں گے, آپ ایکسٹرا آورز بیٹھ کے آپ ورک کمپلیٹ کریں گے, سنڈے کو آپ آ جائیں گے. اس طریقے سے پازیٹیو جب آپ آنسر دیں گے تو آپ کے آنسر سننے کے بعد آپ کے انٹرویو کے ون کرنے کے چانسز بڑھ جائیں گے. تو آپ کی ایک ٹیم دے دی جاتی ہے تو آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اس کو کیسے کنفلکٹ جو آتا ہے ٹیم کے اندر اس کو کیسے ریزالو کریں گے. سو سمپل کہ آپ نے اپنی ٹیم سے ریلیٹڈ جو بھی ان کے گولز ہیں ان کو فلفل کرنے کے لیے آپ ان کی ہیلپ کریں گے, ٹیم آپ کے ساتھ مل کے چلے گی. تو سیلری کوسچنز میں آ جاتا ہے کہ آپ کتنی ایکسپیکٹ کرتے ہیں سیلری. تو آپ نے سمپل سا آنسر دینا ہے, کچھ آپ نے ایک ہی آنسر نہیں دینا ہے کہ میں فار ایگزامپل آپ انٹرویو کے لیے گئے تو آپ سے پوچھا جاتا ہے 30,000 یا 35,000 یا ایک لمپ سم آپ نے نہیں بتانی, آپ نے ڈیوریشن بتانی ہے, آپ نے ایک رینج بتا دینی ہے کہ سر میں 20,000 سے 40,000 کے مڈ میں سیلری ایکسپیکٹ کرتا ہوں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو انٹرویور ہوتا ہے وہ اگر جتنی بھی سیلری دینا چاہتا ہے وہ اسی کے اندر آ جاتی ہے, یا وہ تھوڑی بڑھا دے گا یا کچھ تھوڑا بہت فرق پڑے گا. تو آپ جب رینج بتا دیتے ہیں تو آپ کے پھر بھی ون کرنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. کیریئر گول کوسچنز آپ سے جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے فیوچر نیڈز اور کیریئر گولز کیا ہیں تو سیم کہ آپ اپنی تمام تر سکلز کو اپنی ریلیونٹ پوزیشن میں اپنی تمام تر سکلز کو یوز کر کے اپنی تمام تر سکلز کو اور اپنی ایجوکیشن اور ایکسپیرینس کو مرج کر کے ایک بہتر فیوچر کی طرف کیریئر گولز کو اچیو کر سکتے ہیں, جو کہ مثال کے طور پر فائنانس سے ریلیٹڈ ہے یا آپ کی فیوچر نیڈ سے ریلیٹڈ ہے. تو دوستو یہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تمام تر ٹاپک کو آپ دوبارہ ریوائز کر کے دیکھ لیجیے گا کیونکہ یہ وہی ٹاپک ہے جو بہت بڑی ریسرچ کے بعد ہم لوگوں نے کیے ہیں. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اس تمام تر جو بھی ٹاپکس ہم لوگوں نے شیئر کیے ہیں اس میں اگر آپ ہمیں کامنٹس کرنا چاہیں کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ہونی چاہیے یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, یا ہمارے چینل کی امپروومنٹ سے ریلیٹڈ یا ہماری امپروومنٹ سے ریلیٹڈ, ہمارے چینل کی امپروومنٹ سے ریلیٹڈ, یا آپ کو کوئی پرابلم آ رہی ہے لائف میں کیریئر کو لے کر تو آپ ہمیں کوسچنز کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اسپیسیفکلی ویڈیوز سے ریلیٹڈ لے کر آئیں گے تاکہ آپ کی زیادہ ہیلپ ہو سکے. تو دوستو میری تمام تر دعائیں آپ کے لیے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ گرو کریں, آپ کامیاب ہو, آپ جاب ون کریں, آپ اپنی فیملی کو گرو کر سکیں, فائنینشلی آپ اس پوری سوسائٹی میں سروائیو کر سکیں. تو میری یہ دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں اور جیتے رہیں.